अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहाँ से वबासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर हूँ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बिजली के बिलों के हवाले से अहम केस ज़ेर समाअत है। ये केस क्या है, इसका आगाज़ कहाँ से हुआ और आज की कोर्ट प्रोसीडिंग में क्या हुआ, इस हवाले से डिटेल्स आपसे शेयर करेंगे। सबसे पहले तो आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस बागर नजफी की जानिब से एक 83 सफ़हात पर मुश्तमिल एक फ़ैसला दिया गया था और उस फैसले में कुछ गाइडलाइंस दी गई थी नेपरा को और कुछ गाइडलाइंस दी गई थी वफाकी हुकूमत को। 6 गाइडलाइंस दी गई थी नेपरा को और फिर उसके बाद 4 गाइडलाइंस या 4 अहकामात जो हैं वो वफाकी हुकूमत को दिए गए थे। सबसे पहले नेपरा को जो हिदायत दी गई थी लाहौर हाई कोर्ट ने, वो क्या थी? एक तो ये हुक्म दिया गया था लाहौर हाई कोर्ट ने नेपरा को कि सार्फिन को उनकी इस्तेदाद या हद से बढ़कर इजाफ़ी टैरिफ जो है उन सार्फिन से बिजली के बिलों में वसूल ना किया जाए और बिजली बनाने वाली कंपनियों पर भी जो लाइन लॉसेस होते हैं, यानी जो बिजली की फराहमी के दौरान जो लाइन लॉसेस होते हैं, जो नुकसानात होते हैं, उसका बोझ महज सिर्फ सार्फिन के ऊपर ना डाला जाए बल्कि वो बोझ मसावी तौर के ऊपर जो बिजली बनाने वाली कंपनियां हैं उनसे भी वसूल किया जाए मसावी तौर के ऊपर। फिर एक गाइडलाइन ये भी थी कि सस्ती बिजली पैदा करने के लिए मंसूबों के ऊपर काम किया जाए ताकि बिजली दस्तयाब हो और फिर जो डिमांड है तलब के मुताबिक बिजली की बग़ैर खलल फराहमी को यकीनी बनाया जाए और किसी सारिफ को सुने बगैर सनती या कमर्शियल टैरिफ का इतलाक़ उसके ऊपर ना किया जाए। ये बहुत अहम एक गाइडलाइन थी जो नेपरा को जारी की गई थी। इस हवाले से सारिफीन अक्सर ये कंप्लेंट्स करते हुए दिखाई देते हैं कि उनको उनकी जो मीटर है या उनको जो टैरिफ है वो सनती या कमर्शियल टैरिफ उनको आयद कर दिया जाता है, हालांकि वो आम सारिफीन हैं। तो इस हवाले से भी नेपरा को ये हिदायत दी गई थी कि किसी सारिफ को सुने बगैर सनती या कमर्शियल टैरिफ में उनको तब्दील ना किया जाए। अब आते हैं वफाकी हुकूमत को क्या गाइडलाइंस दी गई थी। वफाकी हुकूमत को लाहौर हाई कोर्ट ने अपने फ़ैसले में ये कहा कि वफाकी हुकूमत 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सारिफीन को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सिडी दी जाए, यानी हद जो आम सारिफ है जो बिजली यूज़ करता है उसको 500 यूनिट तक उसकी हद की जाए और 500 यूनिट तक जो बिजली इस्तेमाल करने वाले सारिफीन हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सिडी दी जाए। फिर उसके बाद वफाकी हुकूमत को ये हिदायत भी दी गई थी कि आम सारिफीन को से वो टैक्स वसूल ना किए जाएँ जिसका बिजली की खपत से कोई ताल्लुक़ नहीं है या जो दीगर ज़राए से इकट्ठे किए जाते हैं। आप देखते हैं कि एक आम सारिफ को बिजली का बिल आता है, उसमें कई इस तरह के टैक्सेस आयद कर दिए जाते हैं जो एक आम सारिफ को पता ही नहीं होता कि ये टैक्स उनसे क्यों वसूल किए जा रहे हैं, कोई वजूहात नहीं बताई जाती। तो लाहौर हाई कोर्ट ने अपने इस फ़ैसले में ये पाबंदी लगाई थी कि जो ऐसे टैक्सेस जिनका बिजली की कंजम्पशन से कोई ताल्लुक़ नहीं है वो टैक्स आम सार्फिन पे ना लगाए जाएँ। गैर ज़रूरी टैक्सेस से रोका गया था। और फिर उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट ने अपने फ़ैसले में कहा था कि शमसी तवानाई, पानी, न्यूक्लियर और हवा के ज़रिए बिजली पैदा करने के ज़राए के ऊपर तहकीक की जाए और दीगर ममालिक से बिजली की सस्ती ख़रीदारी के लिए राब्ता किया जाए, यानी जो हमारे पड़ोसी मुल्क हैं या ऐसे मुल्क जहाँ पे सस्ती बिजली पैदा होती है उनसे टेक्नोलॉजी के हवाले से तबादला ख़याल होना चाहिए ताकि पाकिस्तान में भी आम सारिफ को सस्ती बिजली अब मिल सके। इसके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ बिजली पैदा करने वाली कंपनीज़ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपीलें दायर कर दी। 1090 अपीलें आज भी समाअत के लिए मुकर्रर थीं। चीफ जस्टिस काजी फ़ायद ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस को सुना। आज जब कोर्ट प्रोसीडिंग का बाज़ाब्ता आगाज़ हुआ तो वफाकी हुकूमत ने इन अपीलों की सपोर्ट कर दी और ये कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ जो बिजली पैदा करने वाली कंपनियां सुप्रीम कोर्ट आई हैं, हम उनके मौक़िफ़ की तायीद करते हैं, हम उनको सपोर्ट करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जब ये पूछा कि क्या इस केस पर तैयारी के लिए या मज़ीद कुछ इजाफ़ी दस्तावेज़ात या इजाफ़ी मारूज़ात जमा करवाने के लिए क्या किसी फ़रीक को इजाफ़ी वक्त चाहिए, तो उसके ऊपर कुछ रिस्पोंडेंट्स के वकला ने और कुछ दरख्वास्त गुज़ारान के वकला ने सुप्रीम कोर्ट को ये बताया कि हमें कुछ इजाफ़ी वक्त दिया जाए। लेकिन फिर ये बात भी की गई कि बहुत ज़्यादा लंबी तारीख़ ना दी जाए क्योंकि ये 40 अरब रुपए का मामला है और ये 40 अरब रुपए का जो बर्डन है वो इस वक्त ये उसका मामला है और इसलिए
بہت لمبی تاریخ نہ دی جائے۔ سپریم کورٹ نے 16 اکتوبر تک اس کیس پر سماعت ملتوی کر دی ہے اور تمام فریقین کو یہ کہا ہے کہ وہ اگر اپنے تحریری معروضات جمع کروانا چاہیں تو کروا سکتے ہیں۔ کوئی ایڈجرمنٹ کی اپلیکیشن ایکسیپٹ نہیں کی جائے گی، یعنی کیس کی سماعت ملتوی کرنے کی کوئی بھی درخواست نہ وکیل دے، اور اگر کسی وکیل نے یہ درخواست دی تو نہ ہی اس درخواست کو ہم قبول کریں گے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے وہ وکلاء جو ویڈیو لنک کے ذریعے اس کیس میں پیش ہوتے ہیں ان کے اوپر پابندی لگائی اور یہ کہا کہ وہ وکلاء جو ہیں وہ اسلام آباد رجسٹری سپریم کورٹ میں ذاتی حیثیت میں پیش ہوں، کیونکہ ان وکلاء کے جو کلائنٹس ہیں وہ بہت امیر لوگ ہیں، صنعت کار ہیں، بجلی بنانے والی کمپنیاں ہیں، اس لیے وہ ویڈیو لنک کو استعمال کرنے کے بجائے، کیونکہ بعض اوقات میسج جو ہے وہ درست انداز میں نہیں پہنچتا، اس لیے وہ ذاتی حیثیت میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کے وکلاء پیش ہو کر اپنے آرگیومنٹس دیں۔ کافی اہم کیس ہے، بجلی کے بلوں میں یہ ٹیرف کا اضافہ اور بالخصوص جس طرح سے اس وقت بجلی کے بلوں زائد بل جو ہے وہ عام آدمی ان کو فیس کر رہا ہے۔ اس حوالے سے پورے ملک میں ہم دیکھ رہے ہیں پروٹیسٹ بھی ہوئے، کشمیر میں آزاد کشمیر میں اس حوالے سے پروٹیسٹ ہو رہا ہے، پاکستان کے مختلف شہروں میں احتجاج کیا گیا اس معاملے کے اوپر کہ اس حوالے سے عام صارف کو جو ہے وہ سبسڈی ملنی چاہیے، ریلیف ملنا چاہیے۔ یہ بہت زیادہ ٹیکسز عائد کیے جاتے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر اس معاملے کے اوپر کافی زیادہ بات ہوئی، تو اب کورٹ نے اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی ہے 16 اکتوبر تک، اور تمام فریقین کو کہا ہے کہ ہم اس کیس کو سن کر فیصلہ کریں گے۔ اور ساتھ ساتھ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بھی کہا ہے، ایک سوال بھی اٹھایا، ایک اعتراض بھی اٹھایا گیا کہ یہ جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے یہ ایک جج کا فیصلہ ہے، سنگل رکنی بینچ کا فیصلہ، اس فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل فائل کیے بغیر براہ راست سپریم کورٹ سے کیوں رجوع کیا گیا؟ اس حوالے سے فریقین کے ایک وکیل خواجہ طارق رحیم نے بھی یہ سوال اٹھایا۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہائی کورٹ میں 2 فورمز موجود تھے، ریویژن فورم بھی ہے اور اس کے علاوہ انٹرا کورٹ اپیل کا بھی ہے، تو ہمارا تو یہ اعتراض ہے کہ یہ درخواستیں جو سپریم کورٹ میں دائر ہوئی ہیں یہ مینٹینیبل ہی نہیں ہیں، یہ قابل سماعت ہی نہیں ہیں۔ تو اس پہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ انٹرا کورٹ اپیل کے حوالے سے میرا اپنا بھی ایک فیصلہ موجود ہے، اس کو بھی پڑھ کے آئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بھی کہا کہ کچھ اور بھی فیصلے اس حوالے سے موجود ہیں، فیلڈ میں ہیں، ان کو بھی پڑھ کے آئیں۔ تو اگر سپریم کورٹ نے یہ طے کر دیا کہ براہ راست سنگل جج کے فیصلے کے خلاف جو اپیل سپریم کورٹ میں فائل کی گئی ہے یہ مینٹینیبل نہیں ہے، تو دوسرے سٹیج کے اوپر یہ آپشن کے طور پہ یہ لگ رہا ہے کہ جیسے سپریم کورٹ آف پاکستان اس کیس کو دوبارہ لاہور ہائی کورٹ بھیج سکتی ہے، اور یہ ہدایت جاری کی جا سکتی ہے درخواست گزاران کو کہ وہ انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں فائل کریں۔ یہ ایک اس حوالے سے ڈیٹیل تھی جو آپ سے شیئر کی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔